यानी उसने लिखा है कि हर तरफ हर जगह बेशुमार आदमी, हर तरफ हर जगह बेशुमार आदमी, फिर भी तन्हाइयों का शिकार आदमी। मोहतरम तलबा तालिबात, नाज़रीन व सामईन, आपकी खिदमत मेरा सलाम व आदाब। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और आपके लिए हमेशा मैं दुआ गो हूँ कि रब्बे कायनात की पाक साथ आपको आपकी इल्मी सरगर्मी में कामयाबी व कामरानी अता फरमाए। तनकीद एक ऐसा मौजू, तहकीक का उसका ऐसा ताल्लुक़ है जो किसी न किसी रंग के अंदर अपना ताल्लुक़ जोड़कर इल्मी एतबार से इंसान के लिए राहबरी का ज़रिया साबित होता है। आज आपके सवालों की रोशनी में हम अरस्तु की जो बहैसियत नकल उसने बोतीका के अंदर बयान की है वो बात करेंगे कि शायरी बहैसियत नकल वो कैसे, क्यों कर और किस अंदाज में है। हम आज इसका मुताला दलील और मिसाल के ज़रिए देखेंगे कि शायरी के मैदान में कैसे और किस तरह ये चीज़ साबित होती है। अरस्तु हज़रत मसीह से तकरीबन 384 साल पहले पैदा हुआ, तकरीबन 384 साल पहले, और फ़लसफ़ा की तालीम अफलातून से इसने हासिल की। इस हवाले से दो राय कायम की जाती हैं। कुछ के मुताबिक 8 साल तालीम हासिल की है और कुछ के मुताबिक तकरीबन 20 साल तालीम इसने अपने उस्ताद से पाई है। लेकिन ये दोनों बातों में एक चीज़ कॉमन है कि उस्ताद उसका अफलातून ही था। अब किताब उनके एक तहरीक बोतीका के नाम से जो तकरीबन 322 और 335 कबल मसीह के दौरानिया में ये मंजर यहाँ पर आती है, जिसमें साइंस, फ़लसफ़ा, मंतक की इस्तिलाहात एक तरतीब के साथ ऐसे बयान की हैं कि यूनान की तहजीब का जो गलबा था वो हिकमत और दानाई के अतबार से पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले आता है। अब हमारा जो मौजू है वो अरस्तु की जो बोतीका, उसके अंदर शायरी बहैसियत नकल, हम इसके बारे में थोड़ी सी गुफ्तगू आज देख लेते हैं कि वो कैसे हमें किस अंदाज में बयान कर रहा है। शायरी दो तरह से नज़्म और गज़ल की सूरत में होती है। शायरी ज़्यादातर मौसीकी, तरन्नुम और लहर की तरतीब में अपना वजूद लेकर दूसरों की ज़िंदगी का हिस्सा बन जाती है। आम अल्फाज में कहा जाए कि वो सब की सब क्या है, नकल और नुमाइंदगी की सूरत में मंजर आम पर यह वकूफ़ पजीर होती है। अब होती वो नकली है, असल की नकल होती है, लेकिन एक बात ज़हन में रखिएगा कि जब नकल की जाती है या तो वो असल से भी उम्दा हो जाती है या असल से भी गिर जाती है। दोनों सूरतों के अंदर ये चीज़ सूरत हर कोई ना कोई लेकर उभरती है, लेकिन एक दूसरे से ये तीन बातों के लिहाज से ये मुख्तलिफ नज़र आती है। अब जो नकल है ये नुमाइंदगी है, किसकी? उस असल चीज़ की है। अब असल चीज़ की नुमाइंदगी के तौर पर तीन चीज़ों का तज़किरा, तीन बातों को हमने मद्देनज़र रखना है, तब जाकर ये चीज़ समझ में आएगी कि शायरी बहैसियत नकल है भी या कि नहीं भी है। पहली चीज़, ये नुमाइंदगी के लिए मुख्तलिफ ज़राए का इस्तेमाल करती है। जब शायरी की जाती है, शायरी का मुताला किया जाता है, तो वो मुख्तलिफ ज़राए इस्तेमाल करती है। ज़राए म्यूज़िक के अतबार से, मौसीकी के अतबार से, उसको बनाने के अतबार से, उसको मुजस्सम करने के अतबार से, कोई भी रंग आप ले लें तो पहली चीज़ के ज़राए के अतबार से हमें चीज़ें। दूसरी बात, मुख्तलिफ चीज़ों की नुमाइंदगी है। अब बात हम ये कर रहे हैं कि नकल बज़ाते खुद एक नुमाइंदगी है, वो उस असल चीज़ की नुमाइंदगी कर रही है जो दर्जा ब दर्जा, ज़माना ब ज़माना मुख्तलिफ चीज़ों की रूप और शक्लें बदलने के एतबार से वो चीज़ है। वो किसी जनान के रूप में हो सकती है, वो किसी मर्दाना रूप में हो सकती है, वो किसी फूल के रूप में हो सकती है या किसी और शक्ल में हो सकती है। दोनों चीज़ों के अंदर वो नुमाइंदगी उस असल चीज़ की हो रही है। तीसरी चीज़, फिर उनकी नुमाइंदगी बिल्कुल मुख्तलिफ तरीके या तरीक़ों से की जाती है। अब माजी के जो ज़राए थे उनका और आज के ज़राए का ज़मीन आसमान का फ़र्क, लेकिन है वो नुमाइंदगी उसी की है। लिहाजा ये तीन बातें आपने ज़हन में रखनी है, तब जाकर वो चीज़ मंजर यहाँ पर आती है। अब इन तीनों को देखें। अब नुमाइंदगी या नकल अशिया की शक्ल और रंगों के लिहाज से की जाती है। पहली चीज़ हमारे पास है जो हमने नुमाइंदगी के तौर पे बात की या नकल की बात की है, जो शायरी के अंदर बयान की जाती है,
پہلی وہ چیز کہ شکل اور رنگوں کے اعتبار سے کی جاتی ہے۔ اب شکل اور رنگوں کی ہم ایک دلیل لے لیں گے کہ وہ رنگ، وہ شکل، وہ شباہت، وہ سکیچ یا ڈھانچہ وہ کس انداز میں ہمیں ملتا ہے۔ اب اس کی ہم مثال دلیل کے طور پہ لے لیتے ہیں میر تقی میر کا شعر۔ شاعری ہے، نمائندگی ہے، کس کی؟ شکل اور رنگوں کے اعتبار سے۔ اب شکل اور رنگوں کے اعتبار سے میر تقی میر کیا لکھتا ہے کہ ناز کی اس کے لب کی کیا کہیے، ناز کی اس کے لب کی کیا کہیے، پنکھڑی ایک گلاب کی سی ہے۔ اب گلاب کیا ہے؟ یہ ایک شکل ہے، اس کے ایک رنگ ہے، وہ کیا کیا جا رہا ہے؟ اس کی نمائندگی کی جا رہی ہے، اس ناز کی لب کی جا رہی ہے کہ اس میں اس کو بیان کیا جا رہا ہے وہ رنگ کے اعتبار سے اور شکل کے اعتبار سے۔ یہ شکل اور رنگ یہاں میر تقی میر کا شاعری وہ بطور نمائندگی یا نقل کے اعتبار سے ہے۔ دوسری چیز، کچھ فنکار عمل اور آواز کے اعتبار سے اس کو بیان کرتے ہیں۔ جب وہ بحر میں لکھا جاتا ہے، بحر میں اس کی آواز، اس کا وزن، اس کی زبان، اس کی بانسری، اس کا ہارمونیم، اس کا طبلہ، وہ کچھ نہ کچھ فنکارانہ انداز میں عمل کے طور پر وہ سامنے آ جاتا ہے۔ اب اس کی مثال ہم لیتے ہیں ندا فاضلی کی ایک لکھی غزل جو جگجیت سنگھ نے ایک ترنم کے طور پر گئی اور دنیا کے اندر مقبولیت کا درجہ بھی حاصل کرتی ہے۔ یعنی اس نے لکھا ہے کہ ہر طرف ہر جگہ بے شمار آدمی، ہر طرف ہر جگہ بے شمار آدمی، پھر بھی تنہائیوں کا شکار آدمی۔ اب یہ اس نے کیا کیا؟ یہ خاص ترنم اور عمل کی آواز کے ساتھ ایسا گنگنایا ہے، ایسی وزن اور زبان اور اس کی ترنم کو اس نے عملی صورت میں ایسی پہنائی ہے کہ ہر بندہ کے اش اش یا سننے کے اعتبار سے۔ اب یہ وہ چیز کیا ہے؟ یہ اس کی نمائندگی نقل کی ہے۔ تیسری چیز ہم آتے ہیں رقص و حرکات و سکنات کے اعتبار سے۔ رقص یعنی ڈانس کے اعتبار جو آج کل ایک فیمس لفظ ہے، رقص کے اعتبار سے۔ اب رقص کی نمائندگی کیسے کی جاتی ہے؟ اب ہم کیا کرتے ہیں؟ علامہ اقبال کا شعر ساقی نامہ سے لیتے ہیں۔ انہوں نے لکھا تھا کہ زمانے کے انداز بدلے گئے، زمانے کے انداز بدلے گئے، نیا راگ ہے ساز بدلے گئے۔ یہ رقص و کنایا، حرکات و سکنات، وہ جو چینجنگ ہے، تبدیلی ہے، جس طرح وہ ڈانس کا سٹیپ لیا جاتا ہے وہ تبدیلی لے کے آتے ہیں، تو یہی وہ چیز اس نے یہاں پہ بیان کیا ہے کہ نیا راگ ساز بدلے گئے۔ تو علامہ اقبال کی اس شاعری سے ہمیں رقص، حرکات و سکنات سے ملتا ہے، ندا فاضلی کی اس سے ہمیں فنکار عمل کی آواز کی صورت میں ملتا ہے، اور میر تقی میر کے شعر کی صورت میں اشیاء کی شکل اور رنگوں کے اعتبار سے ملتے ہیں۔ یہی وہ تین باتیں ہیں، تین مختلف ذرائع ہیں جو شاعری بحیثیت نقل ذرائع کے اعتبار سے، چیزوں کی نمائندگی کے اعتبار سے یا مختلف طریقوں کے وہ نمائندگی کے طور پر وہ ملتی ہے۔ ہم نے آج ان کو مختصر انداز میں جانا کہ ارسطو کی بوتیکا کے مطابق شاعری بحیثیت نقل اور نمائندگی ثابت ہے۔ تو انسان کی زندگی یہ ترجمانی کرتی ہے، کیونکہ ادب انسان کی زندگی ترجمان ہے اور شاعری اسی کی ایک بہترین کڑی بھی ہمارے سامنے آ جاتی ہے۔ تو موجود طلبہ، ناظرین و سامعین، یہ وہ باتیں ہیں، یہ وہ تنقیدی اور تحقیقی نقطہ نظر ہے جو حکمت اور دانائی کی بنیاد پر آج بھی انسان دوسروں سے افضل اور دانا ثابت ہوتا ہے۔ ہمارا آج کا تو یہ تھا مختصر موضوع۔ آپ کی کوئی رائے ہو، آپ کا کچھ سوال ہو تو ضرور کیجیے گا۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔